अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे व्यूअर्स, कैसे हो आप सब? आप सबका मेरे चैनल शीरीन 0000 ऑफिशियल में खुश आमदीद। आज का दिन कहाँ से शुरू करूं? आप लोग जानते हो मैं कितनी एनर्जेटिक होती हूँ, लेकिन आज मैं ऑफिशियली थक चुकी हूँ। आज का दिन हमेशा की तरह बहुत जल्दी शुरू हुआ। फजर की अजान ने मुझे बिस्तर छोड़ने का इशारा दिया और सबसे पहले मैंने अल्लाह का शुक्र अदा किया। ताज़ा दम होकर मैंने सुकून से अपनी नमाज अदा की और फिर कुछ देर के लिए दिल को इत्मीनान बख्शने वाली कुरान मजीद की तिलावत की। ये मेरी सुबह का सबसे खूबसूरत हिस्सा होता है। इसके बाद मैं सीधा किचन में आई और अपने लिए एक हल्का फुल्का और सेहत बख्श नाश्ता तैयार किया। हैदर तो सो रहा था, वो देर से अपने काम पे जाता है। मैंने जल्दी से अपने दफ्तर के लिए बैग पैक किया और अब मैं अपनी नौकरी के लिए निकल रही हूँ। आज का दिन कैसा गुजरेगा, आइए मेरे साथ साथ रहें। अगर आप मेरे पुराने व्यूअर्स हैं तो आप जानते हैं, आप लोगों को मालूम है पिछले महीने हम इस नए किराए के घर में मुंतकिल हुए थे और मैंने आपको 3 गैर शादीशुदा बाजियों के बारे में बताया था जो इस घर की मालिक हैं। हम उन्हें प्यार और थोड़े खौफ से बाजी ब्रिगेड बुलाते हैं। हैदर तो इनकी हरकतों को मुफ्त कॉमेडी मवाद बोलता है और हंस हंस कर मर जाता है, लेकिन मेरे लिए ये रोज़ का जहनी अजियत है। इनका काम सिर्फ एक है, हमारी ज़िंदगी में घुसना। दरवाज़ा खटखटाना इन्हें आता ही नहीं, ये सीधा जूम करके अंदर दाखिल होती हैं। जी हाँ, डोर नॉक करना इन्हें आता ही नहीं सीधा जूम करके अंदर घुस जाती है। लेकिन आज बात हद से ज़्यादा इमोशनल हो गई थी, क्योंकि मेरी अम्मी घर आई हुई थी। चलो 2 मिनट में आपको तीनों का नेचर समझा देती हूँ। बड़ी बाजी, हुक्म और कंट्रोल की रानी, हर चीज की डिटेल्स चाहिए। क्या खाया, हैदर कहाँ गया, किराया कब दोगे, ऐसे बोलती हैं जैसे हम उनकी बचपन की गुड़िया हों। मंजली बाजी, सफाई की मलिका, उनका मिशन ही ये है कि हमारा फ्लैट नासा लैब जैसा चमकना चाहिए। कल ही सिंक के अंदर टॉर्च मारकर देख रही थी कि पानी का निशान तो नहीं। ये सबसे खतरनाक, ये पर्सनल डिटेलों की क्वीन। शीरीन, तुम थकी हुई लग रही हो, रात को वक्त पर सोया करो वरना हैदर को बुरा लगेगा। ये मेरी डेली स्ट्रेस लेवल थी, लेकिन आज तो हद ही कर दी इन 3 शैतानों ने। मेरी अम्मी की तबीयत पिछले कुछ दिन से ठीक नहीं थी। उनको हल्का बुखार था और थकावट बहुत ज़्यादा। हम उनको अस्पताल नहीं ले जाना चाह रहे थे, तो मैंने हैदर से बोला कि अम्मी को कुछ दिन के लिए यहाँ बुला लेते हैं, वो आराम करेंगी। लेकिन आज सूरत हाल संजीदगी से जज्बाती हो गई। आज का एपिसोड हैदर की कॉमेडी नहीं, मेरी जज्बाती टूट फूट की कहानी है। क्योंकि मेरी अम्मी घर आई थीं। जैसे ही अम्मी आईं, मैंने उनको मेहमान खाने में आराम से लिटाया, उनके माथे पर पट्टी रखी। हम जानते हैं ना, जब अम्मी बीमार होती हैं तो हमारा दिल कितना दुखता है। मैंने अम्मी से कहा, आप सिर्फ आंखें बंद करके सो जाइए, मैं इस घर को बंद कर दूंगी, कोई यहाँ नहीं आएगा। और मैंने हैदर को भी खबरदार किया। मैंने कहा, अगर बाजियों ने अम्मी को परेशान किया तो मैं इनकी जिम्मेदार नहीं होंगी। हैदर हंस रहा था। उसने बोला, अरे अम्मी को देखकर तो वो खुद चुप हो जाएंगी। उसने सोचा ये लोग अम्मी को इज्जत देंगी। हैदर, तुम बिल्कुल गलत थे। मैं और हैदर अम्मी के पास बैठे थे। हैदर अम्मी के लिए अदरक वाली चाय लाया था। सब शांति थी। और फिर जैसे ही हैदर ने बाहर वाला दरवाज़ा हल्का सा खोला, वो तीनों आ गईं। अब जानते हैं, मुझे लगा था कि वो पहले बड़ी बाजी के कमरे से आवाज़ देंगी। नहीं, वो सीधा हमारे दरवाजे पर आईं और खटखटाने की जगह बड़ी बाजी ने दरवाज़ा खोल दिया। बड़ी बाजी का पहला सवाल, इनकी नाक हमारे कमरे के अंदर थी। आपके घर मेहमान आए हैं, हमें मंजली ने बताया। वो कौन है, क्या काम है इनका यहाँ? मैंने गुस्से से बोला, बाजी, ये मेरी अम्मी है और वो बीमार है। और फिर छोटी बाजी ने वो सवाल किया जिस पर मेरा खून खौल गया। वो अम्मी को घूर कर बोली, अच्छा, आप अम्मी हैं और इतनी बीमार है, कितने दिन रुकेंगी? आपको कोई संजीदा बीमारी तो नहीं है ना? क्योंकि हमारा किराया, मेरा मतलब है हमारी जायदाद पुरानी है, इसलिए हम थोड़ा परेशान होते हैं। मेरी अम्मी, मेरी माँ, जो इतनी थकी हुई थी, उन्होंने ये सब सुना।
لیکن منجلی باجی کو نہ میری امی کی صحت کی فکر تھی نہ چھوٹی باجی کے سوالات کی۔ ان کی نظر کہاں تھی؟ میرے صوفے کے کور پر۔ وہ میرے صوفے کے قریب آئیں اور اس طرح سونگھا جیسے وہ جاسوس ہوں۔ پھر وہ اتنی نزاکت سے بولیں، شیرین بیٹا، امی کو اس پرانے صوفے پر کیوں لٹایا؟ اس کا کور کتنا گندا لگ رہا ہے۔ آپ جانتی ہیں نا ہم کتنے صاف ستھرے لوگ ہیں۔ آپ نے تو بالکل صفائی نہیں رکھی۔ میرا دماغ گھوم گیا۔ وہ کور نیا تھا، میں ان کو یہ بتا بھی نہیں پائی۔ جب امی نے اپنی تھکاوٹ میں ہلکی سی کھانسی لی، بڑی باجی نے اپنا آخری حملہ کیا۔ وہ فوراً امی کے ہاتھ کو پکڑ کر چیک کرنے لگیں۔ آپ کا تو ہاتھ ٹھنڈا ہے، آپ کے ماتھے پر پٹی کیوں نہیں ہے؟ یہ حیدر کا اے سی اتنا اونچا کیوں ہے؟ اس سے تو آپ کی طبیعت اور خراب ہوگی، اور بخار کے لیے تو صرف اجوائن کا قہوہ چاہیے، اور آپ لوگ چائے پی رہے ہیں۔ بس میرا کنٹرول ٹوٹ گیا۔ میں زور سے چیخ پڑی۔ میں نے بولا، بس کیجئے، آپ لوگوں کی وجہ سے میری امی کی طبیعت اور خراب ہو رہی ہے۔ وہ آرام کرنے آئی ہیں، آپ لوگوں سے صحت کا مشورہ یا انٹرویو دینے نہیں۔ نہیں، میں سچ میں رو پڑی تھی۔ میں نے کہا، جب تک امی ٹھیک نہیں ہو جاتی یہاں کوئی داخل نہیں ہوگا، یہ میرا کمرہ ہے۔ حیدر فوراً بیچ میں آیا اور باجیوں کو کہا کہ آپ کو نیچے کوئی بلا رہا ہے گیٹ پہ۔ جب میں نے رونا بند کیا تو امی نے مجھے دیکھا۔ ان کی آنکھوں میں وہ بے چارگی تھی جو مجھے اور تکلیف دے گئی۔ امی نے آہستہ سے میرا ہاتھ پکڑا اور بولی، بیٹا بس کرو، پریشان نہیں ہو، میں ٹھیک ہو جاؤں گی۔ یعنی وہ بیمار تھیں، میری وجہ سے یہاں آئی تھیں، اور ان کو باجیوں کی حد سے زیادہ دیکھ بھال اور مداخلت امیز رویے کی وجہ سے مجبوری میں یہ سب برداشت کرنا پڑ رہا تھا۔ حیدر نے امی کو سمجھایا، لیکن امی نے منع کر دیا۔ انہوں نے کہا، تم دونوں آپس میں لڑنا بند کرو اور تھوڑا عقل سے کام لو۔ آج کل کرائے کے گھر سستے ملنا مشکل ہیں، تھوڑا برداشت رکھو اور میری وجہ سے بالکل پریشان نہیں ہو۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا حال۔ میں جانتی ہوں حیدر اس صورتحال کو بہت ہلکا لیتا ہے اور شاید وہ ٹھیک بھی ہے، لیکن جب بات امی پر آئی تو میرا صبر جواب دے گیا۔ آپ لوگ تبصرہ کے سیکشن میں بتانا آپ اس باجی بریگیڈ سے کیسے نمٹتے؟ کیا مجھے زیادہ سخت ہونا چاہیے یا حیدر کی طرح پرسکون رہنا چاہیے؟ کیونکہ اب مجھے لگتا ہے یا تو مجھے نیا گھر ڈھونڈنا پڑے گا یا پھر ان تینوں کو بھگانا پڑے گا۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ تبصرہ ضرور کرنا، اور ہاں، ویڈیو کو پسند کرنا مت بھولنا۔ اگلی بار میں آپ کو حیدر کا رد عمل دکھاؤں گی جب اس نے بڑی باجی سے قہوہ لینے سے انکار کیا تھا، وہ بھی مزیدار ہے۔ ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں۔ خدا حافظ۔